पार्ट 2। अब मैं रात होने का इंतज़ार कर रहा था कि कब रात हो और मैं अपनी बहनों के कमरे में चला जाऊं। आज मैंने किसी भी हाल में अपनी एक बहन के साथ खुद को लाजमी सुकून दिलवाऊंगा। यह सोच के मैं अब रात का इंतज़ार करने लगा। मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। मैंने कहा क्यों नहीं आज मैं अपनी बहनों को आइसक्रीम खिलाऊं, और मैं रात को चला गया आइसक्रीम लेने और अपनी बहन को कहा कि आइसक्रीम फ्रिज में रख दो, रात को जब हम मूवी देखेंगे तब हम सब मिलके खाएंगे। आखिरकार रात का वक्त भी आ गया। मेरी बहन बन्नी ने इंडियन मूवी लगाई हुई थी। मैं नीचे आया और उनके साथ बैठ के वो मूवी देखने लगा। अब मैं इंतज़ार कर रहा था कि छोटी मेरी बहन सो जाए, उसके बाद बन्नी के साथ वो काम करूं। लेकिन मेरी छोटी बहन सोने का नाम ही नहीं ले रही थी। रात के 3 बज रहे थे और मेरी छोटी बहन की आंख भी लग गई। अब कमरे में सिर्फ मैं और बन्नी थे और मूवी का भी एंड चल रहा था। मैंने बन्नी को कहा, बन्नी जाओ मेरे लिए आइसक्रीम लेकर आओ। बन्नी आइसक्रीम लेकर आई। बहाने से मैंने वो आइसक्रीम बन्नी को दी और उसके कपड़ों पे जानबूझ के गिरा दी। बन्नी ने कहा, भाई ये आपने क्या कर दिया, आपने मेरे सारे कपड़े खराब कर दिए। मैंने कहा, बन्नी कोई बात नहीं, मैं ही साफ कर देता हूँ। अब मैं हाथ से वो आइसक्रीम साफ करने लगा, लेकिन वो साफ होने के बजाय और फैलती जा रही थी। मैंने बन्नी को कहा कि एक काम करो, तुम ये और जाके बाथरूम में धो लो, वरना। बन्नी ने कहा, भाई आप पागल हो गए हैं, कैसी बातें कर रहे हैं आप, अपने रूम में जाएं, मैं खुद ही साफ कर लूंगी। मैंने कहा, नहीं बन्नी, मैंने तुम्हारे कपड़े गंदे किए हैं तो मैं ही साफ करूंगा, तुम परेशान ना हो। वो मुझसे बार बार कहने लगी, नहीं भाई मैं खुद कर लूँगी। लेकिन मैंने उनकी एक ना सुनी और खुद ही पकड़ के उसके वो सारे। अब जो मंजर मेरी आंखों के सामने था वो मेरी जिंदगी का सबसे हसीन तरीन मंजर था। मैंने अपनी जिंदगी में इतनी खूबसूरत लड़की पहली बार देखी थी, और वो भी इस हालत में। मैंने कहा, बन्नी एक बात कहूँ तो नाराज तो नहीं होगी। बन्नी ने कहा, भाई ये आपने क्या कर दिया मेरे साथ। मैंने कहा, बन्नी तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम हद से ज्यादा खूबसूरत हो। बन्नी ने कहा, अच्छा भाई अब तो आप चले जाएं, मैं साफ कर लूंगी। मैंने कहा, नहीं बन्नी मुझे देखने दो। उसने कहा, भाई आज के लिए इतना बहुत है, आप कल रात आ जाना, और आज ये छोटी भी अभी अभी सोई है, ऐसा ना हो कि इसकी आँख खुल जाए। मैंने कहा, बन्नी तुम एक काम करो, तुम कल रात मेरे कमरे में आ जाना, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा और मैं वहाँ तुम्हें जी भर के देखूँगा। बन्नी ने कहा, भाई मैं आ जाऊँगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, पहले वो आपको माननी होगी। मैंने कहा, मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है, तुम बताओ। बन्नी ने कहा, भाई मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है, तकरीबन 20,000 रुपए की, वो मुझे कहीं से ला के दो, मेरे ज़रूरी काम आने हैं। मैंने कहा, अच्छा ठीक है, कल रात तुमको आना और मुझसे ले लेना, कल मैं ATM से निकलवा के लाऊंगा। उसने कहा, ओके अब तुम भी जाके सो जाओ। और इसी तरह मैं रात को अपने कमरे में वापस आ गया। जो मंजर मेरी आंखों ने देखा था अब वो बार बार मेरी आंखों के सामने घूम रहा था, लेकिन मैं सो गया। सुबह मेरी आंख दरवाजे की नोक होने से खुली। मैंने देखा तो बन्नी थी। उसने कहा, भाई उठ जाएं, अम्मी नीचे बुला रही है, नाश्ता कर लें। मैंने कहा, बन्नी आज तुम इतना सुबह कैसे उठ गई। बस भाई सारी रात मुझे भी नींद नहीं आई, बस मैं आपको देखना चाहती थी, इसीलिए मैं सुबह सुबह उठ गई। अम्मी ने कहा, भाई को बुला के लाओ, तो मैं आपके कमरे में चली आई। तुम सुनाओ तुम्हारी रात कैसे गुजरी। मैंने कहा, बन्नी मेरा भी कुछ ऐसे ही हाल था, आखिरी पहर रात को नींद आ गई थी। फिर मैंने कहा, अच्छा तुम नीचे चलो, मैं फ्रेश होके आता हूँ। मैं नीचे आया तो अम्मी नाश्ता बना रही थी और आज अम्मी नहा के आई थी। मैं समझ गया कि रात को अम्मी और अब्बू ने, लेकिन मैंने ये सोचा पहले बन्नी को हासिल कर लूं, उसके बाद अपनी अम्मी पे ध्यान दूंगा। अम्मी ने कहा, कामरान बेटा काम पे जाओ। मैंने कहा, अम्मी अभी तक मैं ढूंढ रहा हूँ, कोई काम मिले तो मैं भी जाऊं। अम्मी ने कहा, बेटा घर पर रहने से तो नहीं मिलेगा, बाहर जाओ किसी से मिलो। मैंने कहा, अच्छा अम्मी आज जाता हूँ, एक दोस्त है उसको बोलूँगा। और मैं फिर बाहर आ गया। मेरा दोस्त था, मैं उसके घर गया, वो अच्छी सी कंपनी में जॉब करता था। मैंने उसको कहा, यार मुझे भी उसमें लगवा दे।
میں کب سے تعلیم مکمل کر کے گھر بیٹھا ہوا ہوں۔ خیر اسی طرح پھر شام بھی ہو گئی، میں گھر واپس آ گیا اور میں نے اپنے ATM سے 20,000 روپے بھی نکلوا لیے تھے۔ اب میں رات کو کرنے والے طریقے سوچ رہا تھا۔ رات کا کھانا ہم سب نے مل کے کھایا اور پھر ہم نے چائے پی اور سب آہستہ آہستہ اپنے کمروں میں چلے گئے۔ میں بھی اپنے کمرے میں آیا اور میں نے انگلش مووی لگا کے دیکھنے لگا تاکہ میں اپنا موڈ فریش کر سکوں۔ رات کو تقریباً 1 بج رہا ہوگا، میرے دروازے پہ ہلکی سی نوک ہوئی۔ میں نے جا کے دیکھا تو بنی تھی۔ میں نے کہا شکر ہے بنی تم آ گئی، ورنہ میں تو ڈر ہی رہا تھا، پتہ نہیں آؤ گی یا نہیں۔ اس نے کہا بھائی آپ سے وعدہ کیا تھا تو ضرور آتی، آپ بھی ایک وعدہ کریں کہ جو یہ ہمارا رشتہ ہے اور یہ ہمارا راز ہے آپ کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کریں گے اور میری عزت پہ بھی کبھی انگلی نہیں اٹھنے دیں گے۔ میں نے کہا بنی تم پاگل ہو گئی ہو، اگر یہ بات میں کسی کو بتاؤں گا بھی تو لوگ الٹا مجھے ہی برا بھلا کہیں گے۔ تم بے فکر ہو جاؤ، ایسا نہ سوچو، کبھی نہیں ہوگا۔ بنی میرے کمرے کے اندر آئی اور میں نے دروازہ لاک کر دیا اور آ کے وہ میرے ایک بیڈ کے کونے پہ بیٹھ گئی۔ میں نے کہا بنی میں نے آپ کا وہ کام کر دیا ہے۔ اس نے کہا شکریہ بھائی، میں وقت آنے پہ بتاؤں گی کہ مجھے یہ پیسے کیوں ضرورت ہیں۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں بنی، تمہیں جب بھی کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے بلا جھجک بتا سکتی ہو۔ میں نے کہا بنی مجھے رات والا منظر دوبارہ دیکھنا ہے، پلیز دکھا دو۔ اس نے کہا بھائی دکھاؤں گی لیکن ایک حد تک، ایک حد سے آگے بڑھنے نہیں دوں گی۔ میں نے کہا اچھا اتنا دکھاؤ۔ پھر بنی نے وہی سب کچھ، پھر میں نے وہ منظر دوبارہ دیکھا۔ اب میں خود کو کنٹرول نہیں کر پا رہا تھا اور پھر میں نے خود کو سکون دینا شروع کیا۔ میں خود کو سکون دے ہی رہا تھا کہ ایک دم بنی اٹھ کے بیٹھ گئی۔ اس نے کہا بس بھائی اس سے آگے نہیں۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے بنی کوئی بات نہیں، اتنا ہی بہت ہے، تم کل دوبارہ آنا۔ اس نے کہا بھائی میں وعدہ نہیں کرتی، اگر مجھے ٹائم ملا تو میں ضرور آؤں گی۔ آج بھی کنزا بہت دیر سے سوئی ہے، میں کب سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ پھر بنی وہاں سے چلی گئی، میں نے اس کو 20,000 روپے دیے اور پھر میں بھی سکون کی نیند سو گیا۔ آج صبح 7 بجے میری دوبارہ آنکھ کھلی تو میں نے جا کے دیکھا امی اور ابو کہیں میچ تو نہیں کھیل رہے، اور میں نیچے پانی پینے کے بہانے دوبارہ آ گیا اور جب میں نے نیچے آ کے دیکھا تو امی اور ابو سو رہے تھے۔ میں پانی پی کے دوبارہ اپنے کمرے میں آ کے سو گیا۔ اب دوپہر 1 بجے میری آنکھ کھلی تو میں اس کیمرے والی دکان پہ گیا جس کو میں ایڈوانس پیسے دے کر آیا تھا۔ اس نے ایک مجھے چھوٹا سا کیمرہ دیا اور میں اسے لے کے اپنے گھر آ گیا۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ کب اسے امی اور ابو کے کمرے میں لگاؤں، مجھے موقع ہی نہیں مل پا رہا تھا۔ اب میں اسی انتظار میں تھا کہ کب امی اور ابو کہیں باہر جائیں اور میں ان کے کمرے میں وہ کیمرہ لگا دوں۔ اور اتفاق سے اسی دن ابو جب جاب سے واپس گھر آئے تو اس نے کہا سب لوگ تیار ہو جاؤ، میرے دوست کی بیٹی کا آج نکاح ہے، ہم سب گھر والے اس کے نکاح میں جائیں گے۔ میں نے کہا ابو آج وہ میری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، آپ لوگ چلے جائیں، میں گھر پہ رہتا ہوں۔ میری بہن بنی نے کہا بھائی آپ چلے نا، ہم سب اکیلے ہیں۔ میں نے کہا بنی کون سا، آپ لوگ دوسرے شہر جا رہے ہو، یہ قریبی ہی تو ہیں ابو کے دوست۔ وہ لوگ تقریباً رات کو 3 بجے تیار ہو کے سب چلے گئے، میں اب گھر پہ اکیلا تھا۔ میں نے وہ کیمرہ امی اور ابو کے کمرے میں ایک کونے میں سیٹ کر دیا جہاں سے وہ کیمرہ نظر نہیں آ رہا تھا اور اس کو اپنے موبائل کے ساتھ کنیکٹ بھی کر دیا۔ اب میں جب چاہوں اس کمرے میں دیکھ سکتا تھا